अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे 5 खुशनसीब ज़ोडिक साइन के बारे में जिनके लिए अगले 6 माह कामयाबियां ही कामयाबियां होंगी। ये लोग अपने कारोबार का अरूज देखेंगे, किस्मत इनका भरपूर साथ देगी। ये लोग जिस काम में भी हाथ डालेंगे इनको इंशाल्लाह ताला कामयाबी मिलेगी। दोस्तों इन 5 बुरूज के लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्लानिटरी पोजीशन बन रही है। ये प्लानिटरी पोजीशन इन 5 बुरूज को बहुत ज़्यादा फायदे दे रही हैं। दोस्तों आपने इस टाइम को बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना। यही वो वक्त है जिसका आप इंतज़ार कर रहे थे। आप ये समझ लें कि अगर आप अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं या अपनी ज़िंदगी में तब्दीली चाहते हैं तो यही वो वक्त है। इस वक्त में की गई हुई मेहनत अगले 12 से 13 सालों तक के लिए फ़ायदे देगी, और अगर आपने इस वक्त को ज़ाया कर दिया तो फिर आपको अगले 12 से 13 सालों तक के लिए इंतज़ार करना होगा। मरकरी जो कि कम्युनिकेशन का प्लैनेट है, जो तकरीबन हर डिपार्टमेंट को रूल करता है, चाहे आप आईटी इंडस्ट्री को ले लें, एआई इंडस्ट्री को ले लें, चाहे टेली कम्युनिकेशन को ले लें या मीडिया को ले लें, मरकरी तकरीबन हर चीज़ को ही रूल करता है और इन सब का ताल्लुक कम्युनिकेशन से होता है। और इन्हीं महीनों में मरकरी अपने एग्जॉल्टेड पोजीशन में आएगा, जिसकी वजह से इन 5 ज़ोडिक साइन के लिए बड़ी खुशखबरियां हैं। इनकी ज़िंदगी में बड़ी बड़ी तब्दीलियां आएंगी, इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे, उनकी ज़िंदगी से गम दूर होंगे, खुशखबरियां ही खुशखबरियां होंगी। ये ज़ोडिक साइन फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेंगे, पैसे के एतबार से इन्हें कोई कमी नहीं होगी। इनका इनाम या लॉटरी भी निकल सकती है। इनकी इज्जत व वक़ार में इजाफा होगा, सोसाइटी में इनकी इज्जत बढ़ेगी। इन 5 ज़ोडिक साइन के लिए कामयाब दौर का आगाज होगा। इनके लिए खैर व बरकत का टाइम शुरू होने जा रहा है। इनके मामलात बहुत अच्छे रहेंगे और इनके काम आसान हो जाएंगे। अब तक अगर ये फैसला नहीं कर पा रहे थे कि इनको किस डायरेक्शन में जाना है और कौन से काम इनके लिए बेहतर रहेंगे, इनके सामने अंधेरा था और कोई रोशनी की किरण नजर नहीं आ रही थी, इनको फैसला करने में आसानी होगी और इनकी दुआएं कबूल होंगी। इस ड्यूरेशन में आपकी इंटेंशंस बहुत स्ट्रॉन्ग रहेंगी, इनको सच्चे ख्वाब आएंगे और इनकी रूहानियत में इजाफा होगा। हज और उम्रा की ज़ियारात में भी जा सकते हैं। दोस्तों क्या आप जानना चाहेंगे कि वो 5 बुरूज कौन से हैं? इनमें आपका बुरूज भी हो सकता है। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और कहीं से स्किप मत कीजिएगा। दोस्तों वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलें दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्ज जोज़ा यानी कि जेमिनाई। तो बुर्ज जोज़ा वालों दोस्तों इस ड्यूरेशन में आपकी करेज, आपकी ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा, आपका कॉन्फिडेंस स्काई हाई रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपकी विल पावर में इजाफा होगा और इस ड्यूरेशन में आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव रहेंगे। आपके दिमाग में नए नए आइडियाज़ आएंगे, नई नई प्लानिंग्स आएंगी जो आपके लिए गेम चेंजिंग साबित होंगी। इस ड्यूरेशन में शॉर्ट डिस्टेंस अर्निंग करना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपको कम्युनिकेशन के थ्रू एक गुड न्यूज़ मिल सकती है, ईमेल के थ्रू या व्हाट्सएप चैटिंग के थ्रू आपको अच्छी खबर मिल सकती है। इस पूरे ड्यूरेशन में आपका कॉन्फिडेंस लेवल स्काई हाई रहेगा। इस पूरे ड्यूरेशन में आपके फ्रेंड्स सर्कल से आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगी, आपके वेल विशर आपको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करेंगे और आपको अनएक्सपेक्टेड मॉनेटरी गेन्स मिलेंगे। सोसाइटी में आपकी इज्जत में इजाफा होगा। अगर हम नाम की बात करें तो ऐसे अफराद जिनका नाम उर्दू में काफ से आता है और इंग्लिश में क्यू और के से आता है, इस ड्यूरेशन में आप बहुत क्रिएटिव रहेंगे। आपके दिमाग में नए नए आइडियाज आएंगे, नई नई प्लानिंग्स आएंगी जो आपके लिए गेम चेंजिंग साबित होंगी। इस ड्यूरेशन में शॉर्ट डिस्टेंस अर्निंग करना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपको कम्युनिकेशन के थ्रू एक गुड न्यूज़ मिल सकती है, ईमेल के थ्रू या व्हाट्सएप चैटिंग के थ्रू आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है। इस पूरे ड्यूरेशन में आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ही स्काई हाई रहेगा। इस ड्यूरेशन में आपके फ्रेंड सर्कल से आपको काफ़ी सपोर्ट मिलेगी, आपके वेल विशर आपको काफ़ी सपोर्ट करेंगे। तो बुर्ज जोज़ा वालों मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिक साइन है वो है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा, क्योंकि बुर्ज मीज़ान वालों का रूलिंग प्लेनेट अभी वीनस है। क्योंकि इनके जायचे में जो ये योग बन रहा है वो इनके जायचे के 6th और 8th हाउस में बन रहा है। ये दोनों जायचे के कमज़ोर और ख़राब घर हैं और यहाँ पर दोनों अच्छे खुशबख्त प्लानिटरी पोजीशन की प्लेसमेंट्स हैं, जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा है कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो उनकी खोई हुई रकम थी वो इनको वापस मिल सकती है। कहीं पर भी वो रकम फंसी हुई थी या किसी को कोई कर्ज दिया था, उस कर्ज का वापस मिल जाना, या इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो लोग बेरोज़गार हैं उनकी जॉब का लग जाना,
اس کے علاوہ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران ان کی عزت میں اضافہ ہو جانا اور کام کی جگہ پر آپ کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو جانا، اور اس کے علاوہ ان کی زندگی میں فزیکلی طور پر جو ہیلتھ ایشوز چل رہے ہیں، کوئی مسئلے مسائل چل رہے ہیں، کوئی پرابلمز چل رہی ہیں، تو اس ڈیوریشن میں ان کو صحت یابی ملے گی۔ جو کافی ٹائم سے بیمار تھے تو ان کو صحت یابی ملے گی، کاروبار میں بڑھاوا ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ ان کی زندگی میں جو استواجی طور پر جو مسئلے مسائل تھے، آپس میں لڑائی جھگڑا تھا، گھریلو معاملات میں جو پریشانی چل رہی تھی، ان میں اب آہستہ آہستہ بہت بہتری آئے گی۔ اب ان کی زندگی میں لیڈرشپ کوالٹیز بہتر ہوں گی، ان کی تربیت میں اعلیٰ ظرفی رہے گی، یہ اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں گے، لوگوں کو بلیسڈ کریں گے۔ سب سے زیادہ سورج کی بلیسمنٹ ان کے لیے خوش بختی لے کر آ رہی ہے، اور یہ ٹائم 14 مئی تک رہے گا۔ اور اس کے علاوہ جن افراد کو اپنا برج نہیں معلوم، تو جن کا نام اردو میں رے، تے اور توئیں سے آتا ہے اور انگلش میں آر اور ٹی سے آتا ہے، تو آر اور ٹی والے بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں بڑھاوا ہوگا، اور جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے جاب کے دوران معاملات بہت بہتر رہیں گے۔ سوسائٹی میں ان کی عزت و وقار میں بھی اضافہ ہوگا۔ جو ہاؤس وائفز ہیں وہ بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہی ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ برج حمل یعنی ایریز کے بارے میں، تو برج حمل والو، اور یہ ٹائم آپ کے لیے گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ 18 مہینے کے بعد آپ کے لیے بہت ہی زبردست دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ پچھلے دنوں آپ کچھ پریشانیوں میں تھے، اب آپ بہت زیادہ ریلیکس فیل کریں گے۔ مینٹل سٹیبلٹی آپ کی بہت اچھی رہے گی، آپ کی صحت بھی اس دوران بہت بہتر رہے گی۔ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر یا لو بلڈ پریشر کا شکار تھے، پچھلے دنوں مارس کافی انسٹیبل تھا، تو انشاءاللہ تعالی اب آپ بہت زیادہ فائدے میں رہیں گے۔ اب آپ کی صحت میں بہت بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی انکم میں بھی بہت اضافہ ہوگا، آپ کے منی میٹرز بہت زبردست رہیں گے۔ آپ کو سٹاک مارکیٹ سے گینز مل سکتے ہیں، اور چیزیں بالکل آپ کے ایکسپیکٹیشنز کے مطابق ہوں گی۔ آپ کی رومانٹک لائف بہت اچھی رہے گی۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی شادی شدہ زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ آپ کے بچے اس دوران آپ کے لیے کافی زیادہ سپورٹیو رہیں گے۔ اگر آپ نے سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو سٹاک مارکیٹ میں آپ کو کافی زیادہ گین مل سکتے ہیں، تو برج حمل والوں کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جدی یعنی کہ کیپریکون۔ تو برج جدی والوں، اس ڈیوریشن میں آپ کی لرننگ ہیبٹ سٹارٹ ہوں گی، لانگ ڈسٹنس ارننگ سٹارٹ ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ بہت زیادہ اسپریچول بن جائیں گے، بہت زیادہ ریلیجیس رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی کریج بڑھے گی، اور آپ ہر چیز میں ایفرٹس کریں گے جس کا آپ کو اچھا رزلٹ بھی ملے گا۔ یہ ڈیوریشن آپ کے لیے پازیٹیو ایونٹ لے کر آ رہا ہے۔ یہ ڈیوریشن آپ کے لیے شارٹ ڈسٹنس، لانگ ڈسٹنس ارننگ لے کر آئے گا۔ آپ کو ان ایکسپیکٹڈ گینز بھی ملیں گے، آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا۔ یہ ان افراد کے لیے بہت بہتر رہے گا جو جاب لیس ہیں۔ اس ڈیوریشن میں ان کو جاب مل سکتی ہے، اور اس ڈیوریشن میں آپ کے دشمن بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے۔ آپ کے کمپیٹیٹر اس دوران خاموش رہیں گے، اور آپ ان ایکسپیکٹڈ ویلتھ گین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے فورن کنٹریز میں جاب کے لیے اپلائی کیا تھا، ورک ویزا کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے یا پی آر کے لیے، تو اس ڈیوریشن میں آپ کا ورک ویزا اپروو ہو سکتا ہے، پی آر یا جاب اپروو ہو سکتی ہے۔ آپ کے فورن کنٹری ٹائز بہت اچھے رہیں گے، اور آپ اس دوران روحانیت کے ساتھ ساتھ کافی ریلیجیس بھی رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے، آپ کا لک آپ کی فیور میں ہوگا، آپ کا ہارڈ ورک کرنا آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہے گا۔ ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والوں، اس ڈیوریشن میں آپ کی سیلنگ میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو روزگار ملے گا، اور آپ کی فیملی کی بھی آپ کو بھرپور سپورٹ ملے گی۔ آپ مینٹلی طور پر سٹیبل رہیں گے، آپ کے ہارڈ ورک کا پھل آپ کو ضرور ملے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ گولڈ، سلور اور ڈائمنڈ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی وے آف ٹاکنگ بہت ہی امپریسو ہوگی، آپ کی سپیکنگ سکلز میں بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کے لیے سونے پر سہاگا والا رہے گا۔ اس ٹائم میں آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا، اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے، آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔
इस ड्यूरेशन में आपकी किस्मत आपका भरपूर साथ देगी। आपके जो पेंडिंग वर्क्स थे आप क्लिक कर जाएंगे। आपके बहन भाई आपको सपोर्ट करेंगे। इस ड्यूरेशन में आपकी सेविंग्स में बेहतरी आएगी और आप मल्टीपल सोर्सेज से अर्न करेंगे। अगर आप जॉब स्विच करने का सोच रहे थे, आप जॉब स्विच कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आपको कामयाबी मिलेगी। आपकी लाइफ पार्टनर के साथ आपके रिश्ते और ज़्यादा बेहतर होंगे। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आई होगी। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी और नासिर हो।